13 जुलाई से 19 जुलाई के दरमियान क्या ऐसा होने वाला है जो आपकी खुशबख्ती को इन्हेंस कर देगा? बाय द एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स में उसकी पूरी डिटेल्स, एविडेंस एंड जो भी लॉजिक्स हैं सब बयान करूंगा आपके लिए। चांद एक बड़ा इंपॉर्टेंट प्लैनेट है लिब्रास। चांद आपके कैरियर को रिप्रेजेंट करता है। जब भी चांद पूरा हो, किसी एग्जॉल्टेड यानी कि बेनिफिक फॉर्म में हो, जब भी चांद किसी फ्रेंडली एंगल पर हो, तो लिब्रास की ओन एबिलिटीज, उनका अपना टैलेंट, जो कामयाबियां भी उन्हें दे रहा होता है, उन कामयाबियों में 40 से 50% डेवलपमेंट आना शुरू हो जाती है बाय द सपोर्ट ऑफ योर न्यू इमोशंस, न्यू क्रिएटिव स्किल्स एंड लकी फैक्टर। चांद हर महीने नया होता है, हर महीने 13 तारीख को वो पूरा हो जाता है, 2-4 दिन पूरा रहता है, फिर घटता है। लेकिन साल में एक दिन, एक महीना ऐसा आता है जब चांद अपने रियल एंगल पर, जहां वो फ्रेंडली मोस्ट होता है, वहां पहुंच जाता है, एंड दैट इज कैंसर एंगल। वो कैंसेरियंस को रिप्रेजेंट करता है। और इस हफ्ते 14 जुलाई को चांद कैंसर एंगल पर होगा और आपका कैरियर 50% एक्स्ट्रा लकी फैक्टर के साथ इनहैंस होने के चांसेस बन चुके होंगे। चांद की ये पोजीशन सिर्फ कैरियर को सपोर्ट नहीं करती। अब पहले तो चांद की दीगर अफादियत, दीगर सिग्निफिकेंस आप सुन लें, एंड देन फिर इसके इनडायरेक्ट एडवांटेजेस की भी एक लिस्ट बयान करूंगा। चांद इमोशंस को रिप्रेजेंट करता है, तो आपकी जज्बाती कैफियत 14 फरवरी को ऐसी होगी कि कैरियर में उलझे हुए तमाम मामलात को रिजॉल्व करने को दिल करेगा। एट दैट डे यू बिकम द प्रॉब्लम सॉल्विंग इन द कैरियर। दूसरी पेशन गोई, नए जज्बात मिलेंगे तो आपकी रूटीन सिकनेस, जिसमें चलते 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 अब आपको कोई खुशी नहीं होती, हालांकि कामयाबियां मिल रही हैं, आप लोगों से अच्छा काम कर रहे हैं, फेम पकड़ रहे हैं, मटेरियल एडवांटेजेस ले रहे हैं, रूल्स बना रहे हैं, लेकिन खुशी नहीं होगी। पर जैसे ही 14 जुलाई का चांद होगा, सो ऑटोमेटिकली आपके अंदर एक न्यू फोर्स ऑफ इमोशंस प्रोड्यूस होगा, जो कि आपको हैप्पी, हेल्दी, प्लेजेंट एंड कॉन्फिडेंट बनाएगा। ये दूसरा फायदा। तीसरा फायदा, ऐसे जज्बात प्रोड्यूस होंगे जो अच्छे और बुरे की तमीज करके, जो फायदेमंद और गैर फायदेमंद की तमीज करके आपको चॉइसेस देंगे कि आपको क्या चुनना है। एट दैट टाइम अगर आप वाइज डिसीजंस लेते हैं, एट दैट टाइम अगर आप मेरिटफुल डिसीजंस लेते हैं, तो इट इज डैम श्योर कि ये नया चांद आपके लिए नई राहों, सीधी राहों और फास्ट राहों को खोल देगा ऑन द बेस ऑफ योर मेरिटफुल एंड वाइज डिसीजंस। चुटकियां तो आएंगी अंदर ना, हलचल तो मचेगी कि मुझे करना क्या है। एंड एट दैट टाइम अगर आप उस वक्त ख्वाहिश के पीछे चले, उस वक्त गलतकारी के पीछे चले, उस वक्त आप अपने सुकून के पीछे चले, तो फिर उधर को चल पड़ेंगे। अगर आप मेरिट के पीछे चले, इंसाफ पसंदी के पीछे चले, हकीकत पसंदी के पीछे चले, अपने रियल गोल्स को पहचान कर चले, तो फिर आप उधर चलना शुरू हो जाएंगे। होगा ये दोनों में से एक जरूर, मतलब मस्ट है। चांद इस एंगल पर रीडेबल, मेजर एंड अफेक्टिव चेंजेस लाता है। ये हल्का इवेंट नहीं है, इट इज बिग, एंड 12 महीनों में ये सबसे पावरफुल पोजीशन होती है चांद की। अब तीसरा फायदा सुनो, इमोशनल डेवलपमेंट के इवज यू बिकम मोर लविंग, केयरिंग, रिस्पॉन्सिबल एंड स्पिरिचुअल।
اب یہ 4 ایسے انگریڈینٹس ہیں، جب آپ لونگ ہیں، کیئرنگ ہیں تو رشتے ڈیولپ ہوں گے، جب آپ سنسیئر ہیں تو لوگوں سے آپ کی جو جڑنے کی صلاحیت ہے وہ بڑھ جائے گی، اعتماد آپس میں بڑھے گا، امیج انکریز کرے گی، اور پھر اس امیج کے عوض آگے کی کامیابیوں کے راستے کھلیں گے۔ جب لوگوں کے درمیان اعتماد ہو، امپلائیز کے درمیان، باسز کے درمیان، وینڈرز کے دوران، پبلک امیج یا ریلیشن شپ، بلڈ ریلیشنز، لو ریلیشنز، اس میں اعتماد، ٹرسٹ پیدا ہو جائے تو اس کا فائدہ لو لائف میں بھی ہوتا ہے، بزنس میں بھی ہوتا ہے، فیم میں بھی ہوتا ہے، ادروائز بھی پھر اگلی ڈیلیں، اگلے اپرچونٹیز، لوگوں کو کبھی بھی کوئی کام پڑے گا اینڈ یو آر دا لبرا، اور آپ کی وہ ایکسپرٹیز ہوں گی، وہ فوراً کروڑوں لوگوں میں سے آپ کو چنیں گے کہ یہ بندہ ٹرسٹ وردی ہے، اس سے ہی کام کیا جائے۔ اینڈ لاسٹ ایڈوانٹیج، when the moon on 14th of July on your career angle, that means you are 100% with presence of mind, with alertness, with کیا کہہ سکتے ہیں، ٹو دی ٹریک، مطلب اس میں زگ زیگ والا کہانی ختم، گرے ایریاز ختم، بلیک اینڈ وائٹ ڈیسیجنز، یا تو کوئی چیز کرنی ہے یا تو کوئی چیز چھوڑنی ہے، بیچ کی کوئی بات نہیں۔ تو یہ 5 ایڈوانٹیج اس ایک نیو مون سے ملیں گے۔ اب ایک لسٹ انڈائریکٹ ایڈوانٹیجز کی بیان کرتا ہوں۔ مان لیتے ہیں کہ چاند نے آپ کے کیریئر کو ڈیولپ کیا، ایموشنز کو ڈیولپ کیا، ریلیشنز کو ڈیولپ کیا، پبلک امیج انکریز ہوئی، پیس اینڈ پلیجرز آئے۔ اب اس کے یہ تو ڈائریکٹ ایڈوانٹیج تھے۔ اب آپ جب پلیزنٹ بھی ہیں، کیریئر میں بھی سیٹسفائیڈ ہیں، اسپرچول بھی ہیں، میرٹفل ڈیسیجن بھی لے رہے ہیں، تو اب اس میں لمٹس کہاں سے آئیں گی؟ آپ پرسنالٹی پہ کام کرنا چاہیں گے، آپ کے پاس وہ سب انگریڈینٹس ہیں، اپنی شان و شوکت میں اضافہ کر لیجئے، اپنے اندر کی کمزوریوں کو دور کر لیجئے، اپنے آپ کو پریزنٹیبل، اٹریکٹیو، لونگ بنانے کے لیے جو کرنا ہے کریے، یہ ایک فائدہ ہو جائے گا۔ دوسرا فائدہ، کیونکہ 10th اینگل از اے ریپریزنٹیٹیو آف یور مٹیریل اسٹیٹس، آپ کا بینک بیلنس کتنا ہونا چاہیے، آپ کی ضرورتیں کتنے پیسوں سے پوری ہو جائیں گی، آپ کتنی اتھارٹی سے سیٹسفائیڈ ہو جائیں گے، آپ کی خواہشات کیسے پوری ہوں گی، یہ اس کا دوسرا فائدہ، کیونکہ 60% ایکسٹرا ایڈوانٹیج فرام دا مٹیریل سائڈ آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا۔ اس کا تیسرا فائدہ، آپ کے ذمے سوشلی کچھ ذمہ داریاں ہوں گی، کچھ بہن بھائیوں کی، کچھ دوست احباب کی، کچھ امپلائیز کی، کچھ ادروائز مذہبی نوعیت کی، کیونکہ آپ کے پاس وسائل ہوں گے تو آپ وہ پورے کر جائیں گے۔ پھر جب آپ وسائل سے ان کی ذمہ داریاں بھی پوری کر گئے تو انڈائریکٹلی آپ کی آخرت کا سامان بھی ہونے لگ گیا۔ پھر جب آخرت کا سامان ہونے لگتا ہے تو خیر اور برکت بھی آنے لگتی ہے، تو ایک چین آف سکسیسز شروع ہو جائے گی with the help of this new moon on the Cancer angle. This is the big one. Otherwise جتنی بھی خبریں ہیں وہ پچھلے ہفتوں میں آپ کو ڈیلیور کر چکا ہوں۔ اگلے ہفتے اس سے بھی زیادہ بڑے ایونٹس ہوں گے، ان کا تھوڑا سا ذکر کر دیتا ہوں۔ اس ہفتے تو چاند اپنے صحیح اینگل پر آیا ہے، اگلے ہفتے سورج بھی صحیح اینگل پر آ جائے گا، رائٹ اینگل پر، پرفیکٹ موسٹ، تو یو بیکم مور اسٹرانگ، وہ اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ مرکری ڈائریکٹ ہو جائے گا، وہ اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ سیٹرن ریٹروگریڈ ہو جائے گا، وہ اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ سو اگلا ہفتہ اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اس ہفتے تو ایک چینج تھی، اگلے ہفتے 3 چینجز ہیں۔ اب جو تو لبراز اسٹرینتھن ہیں، ٹریک فل ہیں، سکسیسفل ہیں، رسپیکٹفل ہیں، انہیں ایسے ہی چلنا چاہیے، آگے اور اچھا ٹائم آنے والا۔ لیکن ایسے لبراز جو اپنے اندر اریٹیٹڈ ہیں، اینگر میں پھنس گئے ہیں، کمپلینز میں پھنس گئے ہیں، فزیکل ویکنسز میں پھنس گئے ہیں، مائنڈ ڈسپرس ہو رہا ہے، ارادے کمزور ہو رہے ہیں، انہیں اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے۔
Personal calculation is the real discussion between you and a professional to decide the right path. पर्सनल कैलकुलेशंस के लिए हमें आपका नाम, डेट, टाइम एंड प्लेस ऑफ बर्थ चाहिए होता है. नंबर ये नीचे चलते रहते हैं. ये व्हाट्सएप नंबर्स हैं लिब्रास, इन पर आप कॉल नहीं कर सकते. आप सिर्फ एक छोटा सा एसएमएस करिए और आपको मेरा स्टाफ समझा देगा. बट वो पेड फोरम है, कमर्शियल फोरम है, फ्री नहीं है. अगर आपने इस टाइम को कैश कर लिया तो अगले कई महीने आपकी तरक्की ना थमने वाली होगी. ग्रोइंग ग्रोइंग ग्रोइंग. एंड वो सवाल जो लिब्रा हमसे अक्सर पूछा करते थे कि हमारा टाइम कब आएगा, वो ये टाइम है 14 जुलाई, सो ऑन, डे बाय डे. अगर इस व्लॉग में दी गई इंफॉर्मेशन आपकी हौसला अफजाई की वजह बने, आपकी नॉलेज की वजह बने, अल्लाह की नेमतों को समझने की वजह बने, तो अपनी मोहब्बतों का इजहार चैनल की सब्सक्रिप्शन में कर दीजिएगा. आज के लिए इतना ही. अगले टॉपिक तक के लिए